अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज की वीडियो का आगाज़ इस दुआ के साथ कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला का लाख लाख शुक्र करम एहसान कि उसने हमें रमज़ान की बरकतें अता फ़रमाई। ए अल्लाह, इस मुबारक महीने में हमने जो भी टूटी फूटी जैसी भी इबादत की तो उनको कबूल फरमा और हमारी कमियों कोताहियों को दरगुजर फरमा कर अपनी रहमतों से बहरमंद फरमा। आमीन। इसके साथ ही आप सब दर्शकों से भी विनती है कि जो एक हफ्ता या चंद दिन बाकी रह गए हैं उनमें भरपूर इबादत करें कि ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं। पता नहीं अगले साल दोबारा रमज़ान नसीब हो या ना हो। नाजरीन, आज मैं एक लड़की के इस्लाम कबूल करने की कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ, जो कि एथियस्ट तो नहीं थी मगर किसी धर्म पर भी यकीन नहीं रखती थी, यानी आप उसे एग्नोस्टिक कह सकते हैं। दरअसल एग्नोस्टिक और एथियस्ट में फ़र्क ये है कि एथियस्ट तो बिल्कुल खुदा के वजूद से ही इनकारी होते हैं और खुदा को नहीं मानते, जबकि एग्नोस्टिक खुदा के वजूद का इनकार नहीं करते। वो इस बात को तस्लीम करते हैं कि कोई बहुत बुलंद हस्ती ज़रूर मौजूद है मगर वो किसी धर्म को फॉलो नहीं करते। तो आइए इस लड़की की कहानी इसी की ज़ुबानी सुनते हैं कि वो कैसे मुसलमान बनी। मैं आपको अपनी ज़िंदगी की वो कहानी सुनाना चाहती हूँ जिसने आखिरकार मुझे इस्लाम तक पहुँचाया। ये सब उस वक़्त शुरू हुआ जब मेरी उम्र तकरीबन 16 साल थी। उस ज़माने में मेरी एक बहुत करीबी फ्रेंड थी। एक दिन मैंने उससे एक ऐसी बात शेयर की जो कि मैं काफ़ी अरसे से अपने दिल में महसूस कर रही थी। मैंने उसे बताया कि कई सालों से मुझे अपने मज़हब के साथ कोई ख़ास रूहानी ताल्लुक़ महसूस नहीं हो रहा। अगरचे मेरे माता-पिता ईसाई धर्म के मानने वाले थे, मगर मुझे कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि मैं इस धर्म में फिट हूँ। वाक़ई ऐसा ही था। मुझे चर्च जाना अच्छा नहीं लगता था। मुझे ऐसे लगता था जैसे चर्च जाना एक ज़िम्मेदारी हो या बोझ हो। यानी ऐसा काम जो दिल से नहीं बल्कि सिर्फ़ इसलिए किया जा रहा हो कि बस ना चाहते हुए भी करना पड़ता है। लेकिन इस सब के बावजूद एक बात मेरे लिए बहुत वाज़ेह थी। मैं खुदा से अपना ताल्लुक़ ख़त्म नहीं करना चाहती थी, मैं एग्नोस्टिक नहीं बनना चाहती थी। यानी मैं दीन पर अमल करना चाहती थी और मैं कभी मुल्हिद यानी नास्तिक भी नहीं बनना चाहती थी। हालाँकि इस वक़्त मेरे आस-पास बहुत से नौजवान ऐसे थे जो कि खुद को एथियस्ट कहते थे, ख़ास तौर पर नौजवानी की उस उम्र में जब लोग अपनी शनाख्त तलाश कर रहे होते हैं। मेरे दिल के अंदर हमेशा खुदा के साथ एक ताल्लुक़ का एहसास मौजूद था। मुझे हमेशा ऐसे लगता था कि कहीं न कहीं कोई हस्ती है जिससे मैं बात कर सकती हूँ। ऐसी हस्ती जो कि मेरे सवालों का जवाब दे सकती है, मेरी परेशानियों को सुन सकती है और ज़िंदगी के बारे में मेरे अंदर मौजूद जो बेयकीनी और खौफ़ है उसको कम कर सकती है। चूँकि मैंने एक बहुत मुश्किल और तकलीफ़देह बचपन गुज़ारा था, इसलिए नौजवानी में पहुँचकर मुझे अक्सर किसी सहारे की ज़रूरत महसूस होती थी। मैं चाहती थी कोई खुदा या कोई ताकतवर हस्ती हो जो कि मेरी मदद करे। मेरे दिल के अंदर हमेशा एक एहसास होता था जैसे इंसान के अंदर एक विजदान या अंदरूनी आवाज़ होती है ना, जो कि कहती है कि इस दुनिया में सिर्फ यही सब कुछ नहीं है, इसके पीछे कोई बड़ी हकीकत भी मौजूद है। मैं यहाँ ये भी वाज़ेह कर दूँ कि मेरा बचपन इसलिए ज़्यादा मुश्किल था क्योंकि मेरे वालिदैन का रिश्ता ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं था। एक्चुअली हकीकत ये है कि उन्होंने कभी बाकायदा शादी भी नहीं की थी, वो सिर्फ़ एक लिविंग रिलेशन में रह रहे थे और बाद में वो एक-दूसरे से अलग हो गए थे। मेरी वालिदा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी की मालिक नहीं थीं। आज के वक़्त में भी मेरे उनसे अच्छे रिलेशन नहीं हैं और मैं उनसे ज़्यादा बात नहीं करती। इसलिए बुनियादी तौर पर मेरी परवरिश मेरे वालिद ने ही की। वो एक सिंगल पेरेंट थे और अकेले ही सब कुछ सँभाल रहे थे। मेरे वालिद को ज़िंदगी में बहुत सी ज़िम्मेदारियों का सामना था। एक तरफ वो मुझे पाल रहे थे और दूसरी तरफ मेरी वालिदा के साथ कानूनी और घरेलू मसाइल भी चल रहे थे। इस सब का असर मेरी ज़िंदगी पर भी पड़ा। तकरीबन 14 साल की उम्र से मैं मुख्तलिफ घरों के दरमियान आती-जाती रही। कभी एक घर, कभी दूसरे घर। मैंने 8 या 9 मर्तबा घर बदला और इसके साथ-साथ मुझे बार-बार स्कूल भी तब्दील करना पड़ा। हमारे ख़ानदानी मामलात अदालत तक भी पहुँचे थे। इसलिए ऐसा माहौल किसी बच्चे के लिए ज़्यादा आरामदेह या मुस्तहकम नहीं होता। बचपन में मुझे एक मुकम्मल ख़ानदान कम ही मयस्सर आया।
اسی وجہ سے میں اکثر اپنی دوستوں کی ماؤں کی طرف زیادہ جھکاؤ محسوس کرتی تھی۔ مجھے ایسے لگتا تھا جیسے میں بھی کسی ماں جیسی شخصیت کے قریب رہوں۔ خوش قسمتی سے میرے دوستوں کے گھر والے میرے ساتھ بہت محبت اور گرم جوشی سے پیش آتے تھے۔ اس کے علاوہ میری خالہ اور میرے نانا نانی بھی میرے لیے ایک سہارا تھے، اس لیے میں مکمل طور پر اکیلی بھی نہیں تھی۔ پھر میری زندگی میں اسلام آیا اور اس نے واقعی میری زندگی بدل دی۔ یہ تبدیلی مثبت تھی۔ اسلام نے میرے لیے صرف مواقع کے دروازے نہیں کھولے، بلکہ مجھے نئے لوگوں سے ملنے، نئی گفتگو کرنے اور زندگی کے نئے تجربات حاصل کرنے کا موقع بھی دیا۔ مجھے ہمیشہ سے مختلف ثقافتوں کے بارے میں سیکھنا بہت پسند تھا۔ مجھے مختلف قوموں کی ثقافتیں، خاندانی نظام، ان کے کھانے پینے کی عادات اور زندگی کے انداز کے بارے میں جاننا اچھا لگتا تھا۔ اسلام کی وجہ سے مجھے اپنی زندگی کی آج تک کی سب سے بہترین دوست بھی ملی۔ اس کا نام اریچ ہے۔ ہماری ملاقات ایک سوشل میڈیا پوسٹ کے ذریعے ہوئی۔ میں نے اس کی ایک پوسٹ کو ایک انسٹاگرام اکاؤنٹ پر دیکھا اور اسے فالو کر لیا۔ پھر آہستہ آہستہ ہماری بات چیت شروع ہو گئی۔ ایک دن میں نے اسے بتایا کہ میں بھی مسلمان ہوں۔ وہ حیران ہو گئی اور بولی، واقعی؟ میں نے کہا کہ ہاں، میں نے اسلام کو اسٹڈی کیا ہے اور مجھے لگتا ہے کہ میری سوچ اور نظریات بھی وہی ہیں جو کہ اسلام کے نظریات ہیں، اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ میں بھی مسلمان ہوں۔ پھر اس نے کہا کہ تمہیں میرے گھر آنا چاہیے اور میرے خاندان سے ملنا چاہیے۔ میں اس کے گھر گئی، اس کی چھوٹی بہن سے بھی ملی۔ اس نے مجھے کہا کہ اگر تم مسلمان بننا چاہتی ہو تو تمہیں کلمہ شہادت پڑھ کر گواہی دینی ہوگی۔ اس طرح میں نے اسی دوست کے گھر کلمہ شہادت پڑھ کر باقاعدہ اسلام قبول کر لیا اور اس کے بعد سے ہم دونوں بہت گہری دوست بن گئیں۔ لیکن اگر میں اپنے اسلام کی طرف سفر کی اصل شروعات کی بات کروں تو وہ اس وقت ہوئی جب مجھے یقین ہو گیا تھا کہ میں عیسائیت کے ساتھ روحانی تعلق محسوس نہیں کر رہی۔ اس کے باوجود میں خدا سے دعا کرتی رہتی تھی۔ میں اکثر خدا سے ایسے بات کرتی تھی جیسے انسان کسی قریبی دوست سے دل کی بات کرتا ہے۔ میں خدا سے پوچھتی تھی، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ سچ کیا ہے؟ مجھے اپنی زندگی میں کون سا رستہ اختیار کرنا چاہیے؟ مجھے عیسائیت کے ساتھ تعلق محسوس نہیں ہوتا، لیکن میں خدا کو اپنی زندگی سے نکالنا بھی نہیں چاہتی تھی۔ اسی دوران میں نے یہودیت کے بارے میں بھی کچھ تحقیق شروع کی، لیکن میں اس میں زیادہ گہرائی تک نہیں گئی۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ اس وقت میں اپنی اسی دوست سے زیادہ بات کر رہی تھی جس نے کہ مجھے اسلام کے بارے میں بتایا تھا۔ لیکن اسلام قبول کرنے کے بعد بھی میرا سفر ختم نہیں ہوا۔ پھر جب ہمارا تعلق ختم ہو گیا تو اس کے بعد میں نے خود اسلام کے بارے میں تحقیق شروع کی۔ تقریباً 6 سے 7 مہینے تک میں مسلسل پڑھتی رہی اور سیکھتی رہی۔ میں نے دسمبر کے آس پاس تحقیق شروع کی تھی اور اگلی گرمیوں کے آخر تک میں اس نتیجے پر پہنچ گئی کہ دراصل یہی وہ رستہ ہے جسے میں اپنانا چاہتی ہوں۔ جب میں اتنی کم عمری میں یعنی 16 سال کی عمر میں اسلام کو سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی تو مسلم کمیونٹی نے میرے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا۔ لوگ بہت مہربان، بہت مددگار تھے۔ ہر شخص مجھے کچھ نہ کچھ سکھانا چاہتا تھا۔ مجھے کوئی ایسا مسلمان نہیں ملا کہ جس نے میری مدد نہ کی ہو۔ لوگ میرے سوالوں کے جواب دیتے تھے، چاہے وہ اسلام کے بارے میں میرے شکوک ہوں، تنقیدی سوال ہوں یا وہ باتیں جو مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھیں۔ یہاں تک کہ کچھ لوگ جن سے میری زیادہ دوستی بھی نہیں تھی وہ بھی میری مدد کرنا چاہتے تھے، کیونکہ وہ میرا سفر دیکھنا چاہتے تھے اور وہ چاہتے تھے کہ میں اسلام کو سمجھوں۔ مجھے یہ بات بھی بہت اچھی لگی کہ اسلام میں مشکل سوالوں سے بھاگا نہیں جاتا۔ تاریخ میں اسلام پر جو بھی تنقیدیں کی گئیں، چاہے وہ ملحدوں نے کی ہوں یا عیسائی اور یہودی علماء نے، ان میں سے بہت سی باتیں ہمیں اس لیے معلوم ہے کیونکہ مسلمان علماء نے خود انہیں لکھ کر محفوظ کیا تاکہ ان کا جواب دیا جا سکے۔ یعنی اسلام میں فکری دیانت اور سچائی کے ساتھ سوالوں کا سامنا کرنا نہایت اہم سمجھا جاتا ہے۔ چونکہ مجھے سائنس میں بھی ہمیشہ سے گہری دلچسپی رہی ہے، اس لیے میں ہمیشہ حقائق کو دیکھنا چاہتی تھی۔ میرے نزدیک سائنس اور مذہب ایک دوسرے کے مخالف نہیں ہونے چاہیے۔ میں سمجھتی ہوں کہ جو کچھ بھی ہم سیکھتے ہیں وہ آخرکار خدا کی ہی تخلیق ہے۔ میرے خیال میں ارتقاء بھی خدا کے بنائے ہوئے نظام کا حصہ ہو سکتا ہے۔ بگ بینگ بھی خدا کے بنائے ہوئے قوانین کے تحت ہوا ہو سکتا ہے۔
नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपको ये कहानी मुतासिर करे और आप ऐसी मज़ीद वीडियोस देखने में दिलचस्पी रखते हो, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मज़ीद ऐसी ईमान अफरोज़ कहानियाँ आप तक पहुँचती रहें। वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइए कि आप कौन से शहर से वीडियो देख रहे हैं। जज़ाकुमुल्लाह। मैंने अपनी ज़ाती तहकीक के तकरीबन 6 महीने बाद इस्लाम कबूल कर लिया, लेकिन समाजी और ज़हनी सतह पर ये इतना आसान नहीं था। मैं कहूँगी कि ये बहुत मुश्किल रहा है और आज भी काफ़ी मुश्किल है। इसकी एक बड़ी वजह यह है कि मेरा ख़ानदान बहुत ज़्यादा क़दामत पसंद है। ज़रूरी नहीं कि वो दूसरे मज़ाहिब से नफ़रत करते हों, लेकिन उनके सोचने का अंदाज़ काफ़ी महदूद और ईसाइयत के खौल में बंद सा है। मैंने कई बार कोशिश की कि उनके साथ इस बारे में खुलकर बात करूं, उनको बता सकूं कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है। मैंने उनसे बात शुरू करने की भी कोशिश की, मगर आज तक उन्हें नहीं बता सकी। मेरे ज़्यादातर दोस्त मुसलमान हैं और कुछ दोस्त दूसरे मज़ाहिब से भी ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन इस सब के बावजूद मुझे अपना इस्लाम छुपाना पड़ा और आज तक मैं इसे छुपा रही हूँ। शायद मैं इस बारे में उस वक्त तक खुलकर बात ना कर सकूं जब तक कि मैं मुकम्मल तौर पर खुद मुख्तार ना हो जाऊं या मेरी शादी ना हो जाए। अगर उन्हें पता चल जाए तो शायद वो मुझसे ताल्लुक़ ही ख़त्म कर दें। कम से कम मुझे तो ऐसा ही लगता है। मैं उम्मीद करती हूँ कि ऐसा ना हो और शायद हकीकत में वो ऐसा ना भी करें, लेकिन यकीनन उनके ज़हन में बहुत से सवाल होंगे। वो ज़रूर पूछेंगे कि मैंने ये बात इतने अरसे तक उनसे क्यों छुपाई। वैसे इससे पहले भी उन्हें कुछ अंदाजे हुए थे। मेरी दादी को भी कभी-कभी शक हुआ था और मेरे वालिद को भी कुछ हद तक एहसास हुआ था। मसलन एक बार ऐसा हुआ कि मैंने अज़ान की आवाज़ बंद करना नहीं सीखा था और मेरे फ़ोन से अज़ान की आवाज़ आ गई। फिर मैंने अचानक सूअर का गोश्त खाना छोड़ दिया। मेरे ख़ानदान में सूअर का गोश्त बहुत आम है। मेरे नाना-नानी और दादा-दादी इतालवी नहीं हैं, लेकिन वो ब्रुकलिन के एक ऐसे इलाके में बड़े हुए जहाँ इतालवी कम्युनिटी बहुत ज़्यादा थी। इसलिए हमारे घर में अक्सर सूअर का गोश्त, सॉसेजेस और इसी तरह की चीज़ें बनती थीं। फिर एक दिन मैंने अचानक कहा कि मैं ये नहीं खाऊंगी क्योंकि इससे मुझे मतली होती है। एक दफ़ा मेरी दादी को मेरे पैरामाउंट में कुरान मिला तो उन्होंने उसे खिड़की से बाहर फेंक दिया। कभी कभी वो जानबूझकर ये भी कहती थी कि खाने में सुअर का गोश्त नहीं है, हालांकि मौजूद होता था। वो शायद मुझे आजमाना चाहती थी। ऐसे मौक़ों पर मैं खाना मुंह में डाल लेती थी और फिर बहाने से बाथरूम जाकर उसे थूक देती थी। मेरे फ़ोन में मुस्लिम कैलेंडर भी लगा हुआ है और मेरे वालिद अक्सर पूछते हैं, ये क्या चीज़ है? तुम्हारे फ़ोन में ये क्यों है? तो मैं बहाना बना देती थी कि मेरी दोस्त ने एक दिन मेरे फ़ोन में ये सेटिंग लगा दी थी और मुझे नहीं पता कि इसे कैसे बंद करना है। आज तक वो कभी-कभी पूछते हैं। मुझे याद है तकरीबन 6 महीने पहले भी उन्होंने पूछा था कि तुमने अभी तक ये अपने फ़ोन से क्यों नहीं हटाया? तो मैंने कहा कि बस ऐसे ही रह गया, मैंने कभी बंद नहीं किया। मैं अपने ख़ानदान को बुरा साबित नहीं करना चाहती और ना ही ये कहना चाहती हूँ कि वो बहुत गलत है। असल में ये नस्लों का फ़र्क भी है। वो एक बहुत कैथोलिक माहौल में बड़े हुए हैं और इस्लाम के बारे में उनके ज़हन में एक आम सा रिवायती सा तसव्वुर मौजूद है। मेरे ख़्याल में मेरे वालिद शायद निस्बतन ज़्यादा खुले ज़हन के होंगे, लेकिन मेरी दादी घर की बड़ी हैं और उनका असर ज़्यादा है। मैं उनके अकायद को बुरा नहीं कहना चाहती, लेकिन वो एक ऐसे ज़माने में बड़ी हुई जब उन्हें मुख्तलिफ मज़ाहिब और सकाफ़तों के बारे में जानने का वो मौका नहीं मिला जो कि आज हमें मिलता है। बेशक आज इंटरनेट पर इंफॉर्मेशन इतनी आसानी से दस्तयाब है कि यह हम लोगों के लिए बहुत बड़ी नेमत है। पहले मैं अपने वालिद से कहती थी कि मैं शॉपिंग मॉल जा रही हूँ, लेकिन असल में मेरी दोस्त मुझे मस्जिद ले जाती थी। कभी हम कहीं बैठकर इस्लाम के बारे में बात करते थे। वो मेरे लिए बहुत बड़ी मदद साबित हुई। कभी-कभी वो मुझे मस्जिद भी ले जाती थी क्योंकि मेरे पास उस वक्त अपनी गाड़ी नहीं थी। इसके अलावा इस्लाम कबूल करने के बाद मेरे लिए सबसे ज़्यादा मुश्किल चीज़ शायद नमाज सीखना था, क्योंकि मैं इसे घर में खुलकर नहीं पढ़ सकती थी। हाई स्कूल के बाद मैं एक कम्युनिटी कॉलेज में पढ़ने लगी थी और इस दौरान मुझे अपने दादा दादी के साथ रहना पड़ा। इसका मतलब ये था कि मुझे और ज़्यादा चीज़ें छुपानी पड़ती थीं।
رمضان کے دوران بھی میں روزہ نہیں رکھ سکتی تھی سوائے اس وقت کے کہ جب میں اپنے اپارٹمنٹ میں ہوتی تھی۔ اسلام میری زندگی کا بہت بڑا حصہ بن چکا ہے، میری زندگی کا ایک بہت بڑا حصہ۔ اسی کی وجہ سے مجھے اپنے موجودہ دوستوں میں سے تقریباً 90% دوست اسلام کے بعد ملے ہیں۔ میرے دوستوں نے میرے سفر میں بہت بڑا کردار ادا کیا۔ ہائی اسکول میں مجھے جو لوگ ملے جیسے کہ میری دوست اریج، یاسمین، سارہ اور دوسرے لوگ، انہوں نے بغیر کسی شرط کے میری بہت مدد کی۔ انہوں نے میرے بے شمار سوالوں کے جواب دیے، انہوں نے مجھے ویڈیوز بھیجیں، مختلف وسائل بتائے کہ جہاں سے میں آن لائن سیکھ سکتی تھی، اور ایسی ہی بہت سی چیزیں سمجھائیں۔ ایک لڑکی یارا بھی تھی۔ میں ایک بار اس کے ساتھ ایک کمیونٹی کالج گئی تھی جہاں اس نے مجھے اسلام کے بارے میں کتابچے دیے اور رمضان کے بارے میں بھی بہت کچھ بتایا۔ اگر میں ان لوگوں کو کوئی مشورہ دینا چاہوں کہ جو اسلام قبول کر چکے ہیں لیکن ابھی تک ایسے ماحول میں رہ رہے ہیں جہاں زیادہ تر لوگ مسلمان نہیں ہیں، تو میں یہ کہوں گی کہ آج اسلام سیکھنے کے بہت سے وسائل موجود ہیں۔ آپ ریڈکٹ کے فارمز دیکھ سکتے ہیں، انسٹاگرام استعمال کر سکتے ہیں، ٹک ٹاک پر بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جو خود اسلام قبول کر چکے ہیں اور ان کی اپنی چھوٹی سی کمیونٹی ہے۔ آپ اپنے قریبی مسجد میں بھی جا سکتے ہیں۔ مجھے بھی ایک ایسی خاتون مسجد میں ہی ملی تھیں کہ جنہوں نے میری بہت مدد کی۔ یا اپنے ارد گرد موجود مسلمانوں سے بھی مدد لے سکتے ہیں، چاہے وہ آپ کے پڑوسی ہوں، کولیگس ہوں یا کوئی کلاس فیلو۔ مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا۔ جب میں پہلی بار مسجد گئی تو میں نے پھٹی ہوئی جینز پہنی ہوئی تھی اور ایک سویٹ شرٹ پہن رکھی تھی۔ میرے پاس صرف ایک اسکارف تھا جو میں سردیوں میں استعمال کرتی تھی، اور مجھے واقعی نہیں پتا تھا کہ مسجد میں کیا کرنا ہوتا ہے۔ وہ رات کا وقت تھا اور وہاں زیادہ لوگ بھی نہیں تھے۔ وہاں میری ملاقات ایک خاتون سے ہوئی۔ میں نے انہیں کہا کہ مجھے وضو کرنا نہیں آتا، بلکہ مجھے یہاں کچھ بھی نہیں آتا، کیا آپ مجھے سکھا سکتی ہیں؟ انہوں نے فوراً کہا ہاں ہاں بالکل۔ پھر وہ مجھے وضو کی جگہ لے گئیں، میں نے اپنی آستینیں اوپر کیں، اسکارف اتارا اور انہوں نے مجھے وضو کرنا سکھایا۔ بعد میں انہوں نے مجھے اپنا ای میل بھی دیا اور کہا کہ اگر تمہیں کبھی کوئی سوال ہو تو ضرور مجھ سے رابطہ کرنا۔ میرا یقین ہے کہ اگر کوئی انسان سچے دل سے اللہ کی طرف آنا چاہے تو اللہ اس کی زندگی میں ایسے لوگ ضرور بھیج دیتے ہیں جو کہ اس کی مدد کرتے ہیں۔ پھر انٹرنیٹ پر بھی بہت سی چیزیں ہیں جن کے ذریعے آپ تحقیق کر سکتے ہیں اور لوگوں سے بات کر سکتے ہیں۔ اس لیے اگر کوئی شخص تنہائی محسوس کر رہا ہو یا اسے لگتا ہو کہ وہ اپنے ارد گرد کے لوگوں سے بات نہیں کر سکتا، تب بھی حقیقت میں وہ اس سفر میں اکیلا نہیں ہوتا۔ کہیں نہ کوئی ایسا شخص ضرور ہوتا ہے جو اس کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے، بس صرف تلاش کرنے والا ہونا چاہیے، رستے خود بخود نکل آتے ہیں۔